रमजू जिस जंगल में लकड़ियां काटने जाता था वहीं एक पुराना और वीरान कुआं था। सारा गांव उस कुएं का नाम लेने से भी डरता था। किसी जमाने में ये कुआं जिंदगी की अलामत था। लोग इसके ठंडे पानी से अपनी प्यास बुझाते, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये कुआं अब खौफ की अलामत बन चुका था और आसेबजदा कुएं के नाम से मशहूर हो गया। गांव के बुजुर्गों का कहना था कि सूरज ढलते ही कुएं के करीब मौजूद जंगल के दरख्तों में कोई चीज घूमने लगती है जो नजर भी नहीं आती। दरख्तों की टहनियां बेसबब लरजने लगती हैं और वीरान कुआं शाम के बाद जैसे दोबारा जिंदा हो जाता है। जो भी बदनसीब इस जगह के करीब से गुजरे वो रास्ता भूल जाता है और फिर अचानक कोई पुरअसरार आवाज नाम पुकार पुकार कर उसे पास बुलाती है। गांव के बुजुर्ग बताते कि ये कुआं कई मासूम जाने निगल चुका है। यही खौफ रमजू के दिल में भी था। वो रोजाना जंगल जाता मगर सूरज ढलने से पहले जंगल से वापस आ जाता, क्योंकि वो जानता था कि जो इस कुएं के जाल में फंस गया वो फिर कभी वापस नहीं आ सकता। एक दिन रमजू अपने कंधों पर लकड़ियों का गट्ठा उठाए गांव के रास्ते पर धीरे धीरे अपने कच्चे मकान की तरफ बढ़ रहा था। रमीज की उम्र करीबन 50 बरस थी, लेकिन गांव वाले उसे रमजू कहकर पुकारते थे। वो एक सीधा सादा इंसान था जो दिन भर जंगल में दरख्तों से लड़ता और शाम को जब घर लौटता तब भी उसे आराम नसीब न होता। गुर्बत तो जैसे उसके नसीब में लिखी जा चुकी थी, लेकिन उसकी जिंदगी गुर्बत की वजह से नहीं बल्कि अपनी बीवी की वजह से मुश्किल हो चुकी थी। हर रोज वापसी पर उसे यही ताना सुनने को मिलता, तुम्हारी कमाई बहुत कम है, तुम किस काम के आदमी हो। मैं तो उस वक्त को रोती हूँ जब मैंने तुमसे शादी की थी। ये अल्फाज रमजू के कानों में जहर घोल देते। वो मेहनत से जो भी कमाता उसकी बीवी एक पल में उससे छीन लेती। रमजू के कपड़े बोसीदा और जूते फट चुके थे, मगर उसकी बीवी को इस सब की कोई परवाह न थी। आज भी जब वो घर के करीब पहुंचा तो बेबसी की तस्वीर बने दरवाजे पर रुक गया और एक पल को सोचने लगा, क्या मेरी जिंदगी हमेशा ऐसे ही रहेगी? नहीं, आज से मैं जो भी कमाऊंगा मैं उसमें से कुछ हिस्सा अपने पास रखूंगा ताकि नए जूते और कपड़े खरीद सकूं। चुनाचे उसने ऐसा ही किया। वो कई दिन थोड़े थोड़े पैसे जोड़ता रहा और उसने ये बात अपनी बीवी से छुपा कर रखी। लेकिन जब उसकी बीवी को इस बात का पता चला तो वो गुस्से में उस पर बरस पड़ी। वो कहने लगी, फौरन ये रकम मेरे हवाले कर दो वरना तुम्हारा हाल बुरा कर दूंगी। रमजू जो बहुत सीधा सादा इंसान था नरमी से कहने लगा, लेकिन मैंने ये रकम सिर्फ अपने कपड़े और जूते खरीदने के लिए रखी थी। मेरे कपड़े पुराने और बोसीदा हो चुके हैं और जूते भी फट चुके हैं। तुम इतना गुस्सा क्यों कर रही हो? बीवी ने झुंझला कर जवाब दिया, तुम्हारी इतनी जुर्रत कैसे हुई कि तुम मुझसे अपनी कमाई छुपा कर रखो? ये कहने के बाद वो उस पर झपट पड़ी। इसके बाद इतना हंगामा हुआ कि ये समझना मुश्किल था कि दोनों सलामत कैसे बच निकले। यही वो लम्हा था जब रमजू के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। उसने पहली बार सोचा कि अब वो मजीद इस जिल्लत को बर्दाश्त नहीं करेगा। शाम का वक्त था और अंधेरा छा चुका था। रमजू इसी गुस्से में जंगल के रास्ते पर चल निकला, मगर उसे अंदाजा न था कि शाम के वक्त जंगल की तरफ जाना उसकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल देगा। घर से निकलते वक्त उसने अपनी बीवी से सिर्फ इतना कहा कि वो उसके पीछे न आए, लेकिन अभी वो ज्यादा दूर नहीं गया था कि उसकी बीवी भी गधे पर सवार होकर उसके पीछे रवाना हुई। वो खुद से बड़बड़ाते हुए कह रही थी, जरूर इसने कुछ दौलत मुझसे छुपा रखी है, मैं भी इसका पीछा कभी नहीं छोड़ूंगी। जल्द ही रमजू को भी मालूम हो गया कि उसकी बीवी उसके पीछे आ रही है, मगर उसने अनजान बनने में ही बेहतरी जानी। जब वो जंगल में पहुंचा तो फौरन लकड़ियां काटना शुरू हो गया। उसकी बीवी उसे दूर से देखती रही, फिर बेचैनी से इधर उधर टहलने लगी, यहाँ तक कि वो उसी पुराने कुएं की तरफ जा पहुंची। वो उसमें झांक कर देखने ही वाली थी कि रमजू की ऊंची आवाज जंगल में गूंजने लगी, खबरदार, कुएं से दूर रहो, रुक जाओ, वापस आओ।
लेकिन बीवी ने उसकी बात पर कोई ध्यान न दिया। हालांकि वो रमजू की आवाज को सुन चुकी थी। उसने एक और कदम आगे बढ़ाया और वहीं लड़खड़ाने लगी। अचानक धुएं ने कुएं को अपनी लपेट में ले लिया और पलक झपकते ही वो कुएं की तह में जा पहुंची। ऐसे लगा जैसे किसी अनदेखी ताकत ने उसे कुएं के अंदर खींच लिया हो। रमजू चूंकि बीवी से नाराज था और कुएं से बहुत डरता भी था, लिहाजा उसने फैसला किया कि उसकी बीवी इस काबिल नहीं कि उसके लिए परेशान हुआ जाए। फिर वो अपने गधे पर बैठा और सीधा घर वापस चला आया। रात के वक्त जब रमजू घर में अकेला था तो घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। उसे किसी के कदमों की आहट सुनाई देने लगी। फिर उसकी बीवी की आवाज उसके कानों में सरगोशियां करने लगी। उसने मुड़ कर देखा, लेकिन घर में उसके अलावा कोई भी मौजूद न था। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसकी बीवी उसे कुएं पर मदद के लिए बुला रही हो। अगले ही दिन वो दोबारा जंगल में गया तो उसने खुद से कहा, चलो देखता हूँ उस बेचारी का क्या हुआ। वो डरते डरते कुएं के किनारे पहुंचा और अंदर झांक कर देखने लगा, मगर उसे अपनी बीवी का कोई निशान न मिला। अब उसे अपने गुज़िश्ता दिन के रवैये पर अफसोस होने लगा। उसने सोचा कि चाहे वो जितनी भी झगड़ालू हो, आखिर उसकी बीवी है। अब वो परेशान था कि उसकी बीवी कहाँ गई होगी। वो यही सोच रहा था कि अचानक कुएं से अजीबोगरीब आवाजें आने लगीं। उसे कभी अपनी बीवी के चिल्लाने की आवाजें आती और कभी किसी और खौफनाक मखलूक के गुर्राने की आवाजें। रमजू बहुत घबराया, लेकिन ये जानकर उसे तसल्ली भी हुई कि उसकी बीवी अभी तक जिंदा है। फिर उसने एक रस्सी ली, उसे कुएं में डाला और पुकारने लगा, अगर तुम मुझे सुन सकती हो तो रस्सी पकड़ लो, मैं तुम्हें ऊपर खींच लूंगा। कुछ देर बाद उसने महसूस किया कि रस्सी अकड़ गई है और किसी ने उसे मजबूती से पकड़ लिया है। चुनाचे वो पूरी ताकत लगाकर रस्सी को ऊपर खींचने लगा। वो खींचता रहा यहाँ तक कि थकन से चूर हो गया। फिर रस्सी का सिरा ऊपर आया और उस सिरे पर जो चीज निकली उसे देखकर उसका कलेजा मुंह को आ गया। एक खौफनाक साया उसके सामने मंडलाने लगा। वो एक जिन था। उसने अपनी भारी आवाज में रमजू से कहा, मुझसे खौफ मत खाओ, तुमने मुझे एक बड़े अजाब से निजात दिलाई है और मैं तुम्हारी ये मेहरबानी कभी नहीं भूलूंगा और तुम्हें इनाम दूंगा। हैरानो परेशान रमजू उससे पूछने लगा, मैंने तुम्हें किस अजाब से निजात दिलाई है? वो जिन जवाब में कहने लगा, मैं कई सालों से इस पुराने कुएं में सुकून से जी रहा था। कल रात से पहले तक मेरी जिंदगी में कोई खलल न था। हाँ, मैं मानता हूँ मैं कभी कभी शरारत से लोगों को रास्ता भटका दिया करता था। इससे ज्यादा मैंने कभी किसी को तंग नहीं किया, लेकिन कल रात एक औरत मेरे ऊपर आ गिरी। ये कोई बहुत ही खतरनाक मखलूक है। उसने तो मेरा जीना अजाब कर दिया था। मैंने जिंदगी में कभी किसी को इतना बोलते और चिल्लाते हुए नहीं देखा। जब तुमने रस्सी डाली तो मैंने उसे पकड़ लिया और इस अजाब से मुझे छुटकारा मिला। तुम्हारी इस नेकी के बदले मैं तुम्हें इनाम देना चाहता हूँ। ये कहने के बाद उस जिन ने 3 पत्ते निकाले और रमजू को देते हुए कहने लगा, मेरी बात गौर से सुनो। अब मैं यहाँ से जाऊंगा और बादशाह की बेटी के जिस्म में घुस जाऊंगा। इसके बाद वो शदीद बीमार हो जाएगी। तबीबों और आलिमों को बुलाया जाएगा, मगर सब बेबस हो जाएंगे। जब तुम्हें उसके बीमार होने की खबर मिले तो फौरन बादशाह के पास जाना और ये 3 पत्ते लड़की के माथे पर रख देना। जैसे ही तुम इन 3 पत्तों को उसके चेहरे पर लगाओगे, मैं उसके जिस्म से निकल जाऊंगा। वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और तुम्हें खूब इनामो कराम मिलेंगे। लकड़हारे को ये तदबीर बहुत उम्दा लगी। चुनाचे वो जिन से इजाजत लेकर वहां से चला गया। उसने कुएं में गिरी अपनी बीवी को ये सोचकर वहीं छोड़ दिया कि इसे भी सबक मिलना चाहिए। इसने तो देव को भी तंग कर दिया। जैसे ही रमजू वहां से रवाना हुआ, वो जिन भी सीधा बादशाह के महल जा पहुंचा और उसकी बेटी के जिस्म में घुस गया। बेचारी शहजादी गुमसुम सी रहने लगी। एक दिन वो जोर जोर से चिल्लाने लगी, मेरे सर में बहुत दर्द है। जब बादशाह को अपनी बेटी की बीमारी की इत्तला मिली तो वो फौरन उसके कमरे में पहुंचा और उसे शदीद तकलीफ में देखकर निहायत दुखी हो गया।
اس نے اپنی سلطنت کے تمام حکیموں اور عالموں کو بلایا مگر سب بے بس رہے۔ شہزادی مسلسل کراہتی رہی اور اس کی تکلیف بڑھتی جا رہی تھی۔ بادشاہ بہت پریشان تھا۔ اس نے اپنی سلطنت کے تمام نجومیوں کو بھی بلایا جنہوں نے ستاروں کے علم سے جائزہ لینا شروع کیا۔ ہر ایک نے الگ الگ علاج تجویز کیا مگر شہزادی کی حالت مزید بگڑتی جا رہی تھی۔ ادھر رمزو نے گھر آتے ہی سب کچھ بھلا دیا۔ وہ اپنی بیوی کے بغیر بہت خوش تھا۔ اپنی اسی خوشی میں وہ جن کے دیے ہوئے 3 پتوں کو بھی بھول بیٹھا۔ پھر ایک دن اس نے بادشاہ کی طرف سے اعلان سنا، میری بیٹی سخت بیمار ہے۔ حکیم، علماء اور نجومی سب ناکام ہو چکے ہیں۔ جو بھی میری بیٹی کی مدد کر سکتا ہے وہ آگے آئے اور اس کا علاج کرے۔ اگر اس نے میری بیٹی کو ٹھیک کر دیا تو میں اپنے خزانوں کے منہ کھول دوں گا۔ اعلان سنتے ہی رمزو کو جن کے دیے ہوئے 3 پتوں کا خیال آیا اور وہ فوراً بادشاہ کے محل کی طرف چل نکلا۔ جب بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ کیا تم شہزادی کو ٹھیک کر سکتے ہو تو رمزو نے نخرے دکھانے شروع کر دیے۔ اس نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، ہاں میں ٹھیک کر سکتا ہوں مگر پہلے میرے کھانے کا بندوبست کرو۔ خالی پیٹ مجھ سے علاج نہیں ہوتا۔ اس کے سامنے طرح طرح کے کھانے رکھے گئے اور جب اس نے پیٹ بھر کر کھا لیا تو بادشاہ اسے فوراً بیمار شہزادی کے کمرے میں لے گیا۔ شہزادی اب بھی شدید تکلیف میں تھی۔ رمزو نے 3 پتوں کو پانی سے تر کیا اور انہیں شہزادی کی پیشانی پر رکھ دیا۔ فوراً ہی اس کا درد غائب ہو گیا اور وہ ایسے تندرست ہو گئی جیسے کبھی بیمار ہی نہ ہوئی ہو۔ بادشاہ نے بے شمار دولت رمزو پر نچھاور کر دی اور اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے محل سے عزت کے ساتھ رخصت کیا۔ اب رمزو اپنی زندگی سے بہت خوش تھا لیکن کبھی کبھی اسے اپنی بیوی کا بھی خیال آتا مگر اسے واپس لانے کی ہمت نہ کرتا۔ وہ روزانہ صبح و شام کنویں پر جاتا اور کھانے کی ایک ٹوکری اور پانی کا مشکیزہ رسی کی مدد سے کنویں میں اتار کر واپس چلا آتا۔ وقت اسی طرح گزرتا رہا۔ اچانک ایک دن رمزو نے بادشاہ کی طرف سے ایک اور اعلان سنا۔ وہ مایوس لہجے میں کہہ رہا تھا، پڑوسی سلطنت کا بادشاہ جو کہ میرا دوست بھی ہے، اس کی بیٹی بالکل ویسی ہی تکلیف میں مبتلا ہو چکی ہے جیسی تکلیف میری بیٹی نے کاٹی۔ کیا کوئی ایسا آدمی ہے جو میرے دوست کی بیٹی کا علاج کر سکے یا اس لکڑہارے کا پتہ بتا سکے جس نے میری بیٹی کو ٹھیک کیا تھا؟ رمزو نے بادشاہ کے اس اعلان پر کوئی توجہ نہ دی۔ وہ اپنی زندگی میں مگن تھا اور اسے مزید کسی انعام کا لالچ بھی نہ تھا۔ لیکن جب بادشاہ کے کارندے اس کے گھر تک آ پہنچے تو وہ انکار بھی نہ کر سکا، لہٰذا وہ پڑوسی سلطنت کے دربار کی طرف روانہ ہوا۔ جیسے ہی وہ دربار میں پہنچا اسے فوراً بیمار شہزادی کے پاس لے جایا گیا۔ رمزو سمجھ گیا کہ ایک بار پھر اس کا سامنا اسی کنویں کے جن سے ہے۔ اس نے وہ پتے نکالے اور شہزادی کے سر پر رکھنے لگا لیکن ایک اونچی آواز اس کے کانوں میں گونجی، رک جاؤ۔ پھر وہ جن انسان کا روپ دھار کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، تم نے پہلے مجھ پر احسان کیا تھا اور میں نے بھی بدلے میں تم کو انعام دلایا، مگر اب تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں تمہارا مقروض ہوں۔ میں نے بادشاہ کی بیٹی تمہاری وجہ سے چھوڑ دی اور اپنے لیے ایک اور تلاش کر لی۔ کیا تم اب یہ بھی مجھ سے چھیننا چاہتے ہو؟ اگر تم نے ایسا کیا تو میں دونوں شہزادیوں کو غائب کر کے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ یہ سن کر رمزو پریشان ہوا۔ پھر اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی اور کہنے لگا، میں یہاں شہزادی کے لیے نہیں آیا، یہ تو تمہاری ملکیت ہے، تمہارے مجھ پر بہت احسان ہے، اگر تم چاہو تو میری بیوی کو بھی اپنے ساتھ لے جاؤ۔ جن حیرت زدہ ہو کر رمزو سے پوچھنے لگا، پھر تم یہاں کیوں آئے ہو؟ رمزو افسردگی سے بولا، وہ عورت جو کنویں میں گری تھی وہی تو میری بیوی ہے، میں نے اس سے جان چھڑانے کے لیے اسے کنویں میں چھوڑ دیا تھا۔ یہ سن کر جن کے چہرے کا رنگ زرد پڑنے لگا اور پریشان ہو کر بولا، کیا وہ تمہاری بیوی ہے؟ کیا وہ اب بھی کنویں میں موجود ہے یا باہر آ گئی؟ رمزو کہنے لگا، ہاں وہ عورت جس نے ایک ہی دن میں تمہاری بھی ناک میں دم کر دیا تھا وہ میری ہی بیوی ہے۔ میں نے تو لاکھ کوشش کی کہ اس سے پیچھا چھڑا سکوں لیکن میں جہاں بھی جاتا ہوں وہ میرا پیچھا کرتی ہے۔
اب بھی وہ باہر دروازے کے پیچھے کھڑی ہے۔ یہ سنتے ہی جن گھبرایا۔ اس نے پہلے زمین کی طرف دیکھا، پھر آسمان کی طرف، پھر ایک زوردار چیخ ماری۔ وہ فوراً سلطان کی بیٹی کے جسم سے نکل گیا اور سچائی جانے بغیر وہاں سے غائب ہو گیا۔ یوں دونوں شہزادیاں صحت یاب ہو گئیں اور رمزو کو دونوں بادشاہوں کی طرف سے خوب انعام بھی ملا۔ وہ بڑی شان سے اپنے گھر میں واپس پہنچا، لیکن جب وہ رات کو اکیلا بیٹھا تھا تو اسے اپنی بیوی کا خیال آنے لگا۔ اس نے سوچا، میں تو ایک غریب سا آدمی تھا اور مجھے جو کچھ ملا در حقیقت میری بیوی ہی کی وجہ سے ملا ہے۔ وہ جیسی ہے اگر ویسی نہ ہوتی تو یہ دولت اور شان و شوکت کبھی میرے حصے میں نہ آتے۔ یہ سوچتے ہی اس نے اپنے گھوڑے نکالے اور جنگل کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہاں پہنچ کر اس نے رسی کی مدد سے اپنی بیوی کو باہر نکالا اور دونوں گھر کی طرف بڑھنے لگے۔ رمزو کی بیوی بالکل خاموش اور گم سم تھی۔ رمزو نے سوچا کہ وہ بدل چکی ہے اور اب پہلے جیسی نہیں رہی، لیکن پھر جیسے ہی وہ گھر پہنچے، رمزو کی بیوی نے اسے برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ اتنے دن مجھے یہاں کنویں میں چھوڑ کر خود بادشاہ کے دربار میں موج مستی کرتے رہے۔ اس نے اگلے ہی دن رمزو کو کلہاڑا تھما کر واپس لکڑیاں کاٹنے بھیج دیا اور ساری دولت پر قبضہ جما لیا۔ لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ رمزو نے اس کی کسی بات کا برا نہ منایا، بلکہ خوشی خوشی اپنی بیوی کی باتوں کو ماننے لگا۔ چند ہی دن گزرے تھے کہ بیوی کا رویہ بھی تبدیل ہو گیا اور دونوں خوشی خوشی رہنے لگے۔ دوستوں، ہمیں عقل اور صبر کا دامن کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے، خاص طور پر میاں بیوی کے رشتے میں۔ کبھی کبھی جو چیز ہماری زندگی میں سب سے بڑی مصیبت لگتی ہے، وہی چیز ہمارے لیے سب سے بڑی کامیابی کا سبب بن سکتی ہے۔